रहा है हिकायत रूमी से। एक बार का जिक्र है, इराक में एक औरत रहा करती जिसको अल्लाह ताला ने हर बार औलादे दरीना से नवाजा। यानी जब उसकी शादी हुई उस वक्त से लेकर हर साल उसके यहाँ एक बेटा पैदा होता। लेकिन अजीब बात थी कि चंद माह ना गुजरते थे कि वो बच्चा फौत हो जाता। आप तसव्वुर कीजिए, एक माँ जो अपने पेट में अपने बच्चे को रखती है संभाल कर और 9 महीने उस तकलीफ को झेलती है कि आखिर में उसे फल मिलेगा, और अगर वो फल उसे मिले और चंद महीनों के बाद वो फल उससे छीन लिया जाए, यानी वो तोहफा वो रहमत खुदाबंदी उससे छीन ली जाए, तो क्या हाल होगा उस माँ का। पर वो माँ हर बार सब्र करती और अल्लाह ताला की हिकमत से राजी रहती कि मेरा रब जो कर रहा है उसमें उसकी हिकमत होगी। वो मुझसे इम्तिहान ले रहा है और मुझे सब्र शुक्र से ज़िंदगी गुजारनी है। अगर इंसान की पहली औलाद चली जाए, दूसरी औलाद चली जाए, तो वो फिर भी थोड़ा सब्र कर लेता है कि इंशाल्लाह अब जो आने वाली औलाद होगी अल्लाह ताला उसको हयात रखेगा और उसे उसकी आंखों की ठंडक बनाएगा। लेकिन ये क्या, जितनी बार उसकी औलाद होती चंद महीनों के बाद उससे वो ले ली जाती। अब उसके सब्र का इम्तिहान तवील होता गया और इस तरह एक के बाद एक उस औरत के 20 बच्चे फौत हो गए। आखिरी बच्चे के फौत होने पर उसके सब्र का बंधन टूट गया, पर इस बार तो उसके जब्त का बंधन टूट गया। अब तो वो ऐसा सैलाब था आंसुओं का जो रुक नहीं रहा था। आधी रात को जिंदा लाश की तरह उठी, बड़ी नक्काहत से उठकर वजू किया और अपने खालिक के हकीकी के सामने सर सजदे में रखकर खूब रोई और अपना गम बयान करते हुए कहा, ए कौनो मकां के मालिक, ए खुदाए लम यज़ल, ए रब्बे ज़ल जलाल, तेरी इस गुनहगार बंदी से क्या कमी हो गई है, क्या गुनाह हो गया है कि साल में 9 महीने खूने जिगर देकर उस बच्चे की तकलीफ उठाती हूँ। जब उम्मीद का दरख्त फल लाता है तो सिर्फ चंद माह उसकी बहार देखना नसीब होता है। आए दिन मेरा दिल गम के हौल का शिकार रहता है कि मेरा बच्चा परवान चढ़ेगा भी या नहीं। ए दुखी दिलों के भेज जाने वाले, मुझ बेनवा पर अपना लुत्फ़ो करम फरमा दे, मुझसे गुनाह हो गया है। या रब्बे करीम, चंद महीने के बाद तू मेरे बच्चे को मुझसे ले लेता है। मैं इसको तेरी हिकमत ही समझती हूँ, लेकिन अब सब्र नहीं होता। या अल्लाह, अपनी औलाद को सिर्फ चंद महीने देख पाती हूँ, चंद महीने उसके किलकारी को सुन पाती हूँ, चंद महीने ही उसे अपने सीने से लगाती हूँ और उसकी प्यारी सी मुस्कुराहट को देखती हूँ कि तू उसे ले लेता है। या अल्लाह, अब 20 बच्चों के बाद मुझसे सब्र नहीं हो रहा। या अल्लाह, मुझ गरीब पर, मुझ आजिज बंदी पर अपना रहम फरमा। रोते रोते उसे वहीं ऊँग आ गई, यानी हल्की सी नींद आ गई। ख्वाब में उसने क्या देखा, एक बहुत ही खूबसूरत सा पुरबहार बाग है। सरसब्ज़ शादाब बाग देखकर उसका दिल खुशी से झूम उठा। वो उस बाग में अकेले टहल रही थी, सैर कर रही थी कि उसे अचानक सोने चांदी की ईंटों से बना एक महल नजर आया जिसके ऊपर उस औरत का नाम लिखा हुआ था। अपना नाम वहां पढ़कर खुशी से दीवानी हो गई। बागात और अनवारात तजल्लियात देखकर वो खुशी से बेखुद हो गई। महल के अंदर जाकर देखा तो उसमें हर तरह की नेमत मौजूद थी। वो नेमतें जो दुनिया में मौजूद नहीं, वो उस जगह मौजूद थी। और उससे भी ज्यादा खुश आइन बात जो थी, यानी बाग देखा, महल देखा, महल पर अपना नाम देखा, सब कुछ उसने देखा। लेकिन अब जो मंजर उसने देखा, तो वो मंजर देखकर उसको तो समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। वो दौड़ती हुई वहां गई। आप जानते हैं उसने क्या देखा? उसके तमाम बच्चे जो कम सिनी में, कम उम्री में उससे छीन लिए गए थे। दूध पीते वो बच्चे उसी महल में मौजूद थे जो उसे वहां देखकर खुशी से झूम उठे और माँ माँ कहने लगे। वो बच्चे उसको पहचानते थे। अभी वो अपने बच्चों को देखे जा रही थी, तके जा रही थी और अपनी आंखों को ठंडक दे रही थी। उस औरत ने गैबी आवाज सुनी कि तूने अपने बच्चों के मरने पर जो सब्र किया, ये सब उसी का अजर है। देख लिया तूने महल, तेरा नाम लिखा हुआ है, और देख लिए अपने बच्चे, ये सब तुझे मिलेंगे। ये सब खुश हैं यहाँ पर, खुश हैं, तू भी खुश हो जा। खुशी की इस लहर से उसकी आंख खुल गई। जब वो ख्वाब से बेदार हुई तो उसका सारा मलाल, सारा गम जाता रहा। जो शिकवा उसके दिल में था वो शिकवा भी खत्म हो गया। भीगी आंखों से अर्ज किया, या इलाही, अब अगर तू इससे भी ज्यादा मेरा खून बहा दे और खून बहाकर मेरी औलाद को तू इस दुनिया में ला और उसको अपने पास वापस बुला ले, तो मैं राजी हूँ। अब अगर तू जिंदगी भर भी मुझे इस तरह रखे तो मुझे कोई गम नहीं। ये इनामात तो मेरे सब्र से कहीं ज्यादा है। इंसान को हर हाल में सब्र का दामन थामे रखना चाहिए, क्योंकि यही चीज़ इंसान को अल्लाह ताला के करीब करती है।
اس عورت نے اللہ تعالیٰ کے حکم پر چل کر اپنی اولاد کا جو غم سہا، 9 مہینے ایک ماں اپنے بچے کو رکھتی ہے اپنے پیٹ میں، وہ درد سہتی ہے، اس درد کی قیمت وہ بچہ ادا نہیں کر سکتا، اور پھر اگر وہ ماں اس بچے کو دنیا میں لانے کے بعد، اس کے چھن جانے کے بعد صبر کرتی ہے، تو دیکھیے جنت میں ان والدین کو ایک محل عطا کیا جائے گا، اور وہ خاص انہی ماں باپ کے لیے ہوتا ہے جن کے بچے شیر خوارگی میں، یعنی بہت کم عمری میں دودھ پیتے بچے اس دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اگر کسی کی اولاد کو لیتا ہے تو اس کو دکھی نہیں رکھتا۔ پیارے ساتھیوں، یہ دنیا انسان کے لیے امتحان گاہ ہے جس میں آنے والے خوشی یا غم کے لمحات دراصل انسان کی آزمائش کے لیے ہوتے ہیں، اور ان کے ذریعے قدرت انسان کو پرکھتی ہے کہ وہ آزمائش کی ان گھڑیوں میں اخلاق حسنہ پر قائم رہتا ہے یا شکوہ شکایت کرتا ہے، یا اللہ تعالیٰ سے شکوہ کر کے وہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی مول لیتا ہے۔ دنیاوی زندگی میں آنے والی ان آزمائشوں کے دوران بندہ مومن سے تقاضا کیا گیا ہے کہ خوشی کے لمحوں میں شاکر بن کر الہ العالمین کے سامنے سجدہ ریز ہو، اور غم کی گھڑیوں میں صابر بن کر اس کی رضا کے سامنے سر تسلیم خم کر لے۔ قرآن مجید میں صبر کے مواقع بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، اور ہم ضرور بالضرور تمہیں آزمائیں گے، کچھ خوف اور بھوک سے، اور کچھ مالوں اور جانوں اور پھلوں کے نقصان سے، اور اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ان صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیں۔ یہ قدرتی امر ہے کہ اولاد کی موت ماں باپ کے لیے بہت بڑے غم اور صدمے کا باعث ہے، اس لیے اولاد کی موت کو اللہ تعالیٰ کی رضا سمجھ کر صبر کرنے والے والدین پر اللہ تعالیٰ نے وہ انعامات نازل کیے ہیں کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتے۔ ان والدین کے لیے اجر کا وعدہ کیا گیا ہے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس مسلمان کے 3 بچے نابالغ مرے، وہ جنت کے 8ویں دروازوں سے اس کا استقبال کریں گے کہ جس سے چاہے داخل ہو۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یا 2؟ فرمایا 2 پر بھی اجر ہے۔ عرض کیا گیا یا 1؟ فرمایا یا 1 پر بھی اجر ہے۔ پھر فرمایا قسم اس کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ جو بچہ اپنی والدہ کے پیٹ میں روح ہو کے جانے سے پہلے ہی ساکت ہو گیا، یعنی ضائع ہو گیا، اگر ثواب الہی کی امید میں اس کی ماں صبر کرے تو وہ اپنی ناف سے ملا ہوا حصہ اپنی ماں کو جنت میں کھینچ کر لے کے جائے گا اس سے۔ اور جب مسلمان کا بچہ مرتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتا ہے، تم نے میرے بندے کے بچے کی روح قبض کر لی؟ عرض کرتے ہیں ہاں۔ فرمایا تم نے اس کے دل کا پھل توڑ لیا؟ عرض کرتے ہیں ہاں۔ فرماتا ہے پھر میرے بندے نے کیا کہا؟ عرض کرتے ہیں تیرا شکر ادا کیا اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ فرماتا ہے میرے بندے کے لیے جنت میں گھر بناؤ اور اس کا نام حمد کا مکان رکھو۔ باوالا احمد بن حنبل۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے گناہوں سے بچائے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ناشکری کریں، اور اگر ایسا کوئی دکھ ہمیں ملتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے ہم شکر گزاری کے ساتھ یہی دعا کریں، یا اللہ تیری امانت تھی، تو نے واپس لے لی۔ گو کہ اللہ تعالیٰ ایسا دکھ کسی ماں کو اور کسی باپ کو نہ دے، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ تو ہم سے بہت زیادہ محبت کرنے والا ہے، اور یہ اسی کی محبت ہے کہ اگر وہ اولاد کو چھینتا ہے تو جنت میں محل بھی عطا کرتا ہے ان والدین کو، لیکن پھر بھی انسان سدا کا ناشکرہ ہے۔ یہ تو وہ صابر لوگ ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہتے ہیں، اور انہیں وہ درجات عطا کیے جاتے ہیں جو کسی کو نہیں ملتے۔ یہ اللہ والے ہمیں یقیناً اللہ تعالیٰ کی یاد دلاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا ہی نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری ویڈیوز کو یوں ہی شیئر کرتے رہا کریں، اور کمنٹس تو آپ کرتے ہی ہیں۔ یقیناً یہ واقعات ہم سب کے لیے اصلاحی پہلو لے کر آتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ جزاک اللہ خیر۔